अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। राज़े काम केपीके के बाद जो है वो पंजाब भी जाग उठा है। पंजाब ने भी खौफ के बूत तोड़ना शुरू कर दिए हैं और लाहौर के अंदर जो है वो बड़ी तादाद में जो है वो इमरान खान के हक़ में लोग निकले और ये बड़ी गैर मामूली जो है वो एक्टिविटी नाज़े काम हुई और बग़ैर किसी लीडरशिप के ये तमाम चीज़ें हुई और लाहौरियों ने एक वाज़ेह पैगाम जो है वो इमरान खान साहब को दिया कि हम आपके साथ हैं। पंजाब के ऊपर बड़ी उंगलियां उठाई जा रही थी। सीनियर साफ़ी ने कल ट्वीट भी की, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। और नाज़िर काम ये इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। और दूसरा नाज़िर काम जो एक उलझन ख़ारिश और कह लें कि एक खुजली जो है वो नवाज शरीफ साहब को इदारों के ख़िलाफ़ दोबारा होना शुरू हुई थी, तो इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उनके ख़ास बंदे के ज़रिए नवाज शरीफ साहब को पैगाम पहुंचा दिया गया कि बाज आ जाएं। वो मैंने आपके सामने रखनी है। ये बड़ी दिलचस्प कहानी है। ये जो आज की ये ख़बर है जो मैंने आपके सामने रखनी है कि नवाज शरीफ साहब को क्यों लाया गया है। इमरान ये इसके ऊपर जो है वो आपके साथ इसकी डिटेल भी रखेंगे, लेकिन हमेशा की तरह तफसीलात में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप जितना लाइक करेंगे उतनी वीडियो की रीच बढ़ेगी, उतना ही मुझे फ़ायदा होगा, मेरी हौसला अफजाई होगी, उतना ही बेहतर जो है वो मैं कंटेंट लेकर के आऊँगा। डेफिनेटली जब आप हमारी सपोर्ट करेंगे तो उतना ही पे कोशिश करूँगा कि मैं बेहतर कंटेंट आपके लिए बना सकूँ। नाज़िर काम ख़बरों की तफसील की तरफ आते हैं। कल केपीके के बाद जो है वो आपको पता है कि वहाँ पे भी शेर अफजल मरवत अकेले जो है वो इतने लोगों को निकाल रहे हैं और वहाँ पे जो है वो कह लें कि वर्कर कन्वेंशन जो है वो जलसों से बड़े हो जाते हैं, मतलब जलसों में बदल जाते हैं और एक बड़ी तादाद में वो कह लें कि एक बड़ा जलसा वो बन जाता है, तारीखी जलसा वो बन जाता है। नाज़िर काम उसके बाद ये कहा जा रहा था कि पंजाब में लोग नहीं निकल रहे, ख़ासकर लाहौर बड़ा खामोश था। तो बिलाखिर लाहौर ने जो है वो खामोशी तोड़ी और लाहौर की सड़कों के ऊपर कल कैनाल के ऊपर जो है तहरीक इंसाफ के लोग निकले। बड़ा एक फ्लैग भी लहराया गया, इमरान खान के हक़ में नारे लगाए गए और उसके बाद ज़मान पार्क में भी जाके वो नारे लगाते रहे। और उससे दूसरी बात ये नाज़िर काम उन्होंने जो है वो मास्क पहने हुए थे, क्योंकि आपको पता है कि डर है, गिरफ्तारियों का खौफ भी है, और इमरान खान साहब के मास्क भी उन्होंने लगाए हुए थे। ये बड़ी एक कह लें कि दिलचस्प मामला था। ये फुटेज ज़रा देखें। फिर इसके ऊपर जो एक मोहतरमा का आया था ट्वीट, ये कह लें कि उनके मुंह के ऊपर बहुत बड़ा कल की रिलीज तमाचा है। फिर उसके ऊपर थोड़ी सी और भी मैंने बात करनी है। ये ज़रा फुटेज देखें जो कल लाहौर की सड़कों के ऊपर लोगों ने खौफ के बुत तोड़े। नाज़िर काम ये बड़ी लंबी वीडियो है, लेकिन लोग निकले कैनाल से, उन्होंने एक रैली निकाली, ज़मान पार्क पहुँचे और फिर ज़मान पार्क के बाहर भी वहाँ जाके भी इमरान खान साहब के हक़ में जो है वो नारे लगाते रहे। ये लाहौरियों ने कल बड़ा कमाल किया और फ़ैसला सुनाया। नाज़िर काम गरीदा फ़रूकी साहिबा का ट्वीट आता है, उसके ऊपर मैं ज़रूर बात करना चाहूँगा। वो लिखती हैं कि पीटीआई को इस सवाल का जवाब तो ज़रूर देना चाहिए कि आखिर पंजाब में जलसे, रैलियाँ, वर्कर कन्वेंशंस क्यों नहीं किए जा रहे। और पीटीआई के मुताबिक तो पंजाब में सबसे ज़्यादा मकबूलियत इसी जमात की है, तो स्ट्रीट पावर दिखानी चाहिए ना ज़रूर। तो इंतज़ार रहेगा अगला वर्कर कन्वेंशन या जलसा या रैली पंजाब में, ख़ुसूसन लाहौर में करके अवामी मकबूलियत तो दिखा दी जाए। तो मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ा तमाचा है गरीदा फ़रूकी साहिबा के मुंह के ऊपर। और मैं फिर इसके ऊपर थोड़ा सा ये भी कहना चाहूँगा कि गरीदा फ़रूकी साहिबा को शर्म आनी चाहिए ये बात करते हुए। उनको ये कहना चाहिए था कि जो है वो केपीके में जो जुल्म हो रहा है, जो रुकावटें डाली जा रही हैं, वो भी नहीं होनी चाहिए। और पंजाब में भी जो पाबंदियां हैं तरीके इंसाफ के ऊपर, ये आप एज आ जो जर्नलिस्ट, आपको बाहसियत सहाफ़ी, आपको जो है वो ये बात करनी चाहिए थी कि जो पाबंदियां हैं तरीके इंसाफ के ऊपर, तरीके इंसाफ के लोगों के ऊपर, वो नहीं होनी चाहिए। और जब वो कोई रैली निकालने की कोशिश करते हैं, जब वो जलसा जुलूस करने की कोशिश करें, तो उनको उसकी आज़ादी होनी चाहिए। ये बात आपको करनी चाहिए थी। फिर इसके ऊपर मैं आपको ज़रूर जवाब देना चाहूँगा। कुरान ख्वानी जब इमरान खान साहब की बर्थडे थी, तो उस वक्त मैं वहाँ पे ज़मान पार्क में कवरेज के लिए गया हुआ था। तो गरीदा फ़रूकी साहब, मैं आपको बता देता हूँ कि क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि पुलिस पकड़ती है, छापे मारती घरों में, गिरफ्तारियाँ करती है। वहाँ पे मुझे अरेस्ट किया गया, सहाफ़ियों को वहाँ पे हरासा किया गया जो कवरेज के लिए आए हुए थे। तो आपको शर्म आनी चाहिए कम अज़ कम, बात ये जर्नलिस्ट इस तरह की
بات کرتے ہوئے. تو ناظرین کرام یہ تفصیلات تھی. اب آتے ہیں جو میاں صاحب کو پیغام دیا گیا ہے. میں اس کو جو ہے وہ کیوں سمجھ رہا ہوں پیغام، کیونکہ انصار عباسی صاحب آپ کو پتا ہے کہ کن کے بندے ہیں. انہوں نے کالم لکھا ہے اور انہوں نے کہا کہ اس کا جو عنوان ہے وہ یہ ہے کہ میاں صاحب آپ کو کیوں لایا گیا. ٹھیک ہے، یہ کالم بڑا دلچسپ ہے. میں اس کو اسی طرح دیکھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب کے لیے ایک پیغام ہے. آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کرنا ہے، کیونکہ آپ کی رائے ہمارے لیے بڑی اہم ہے، کیونکہ اس سے جو ہے وہ ڈبیٹ جنم لیتی ہے اور ڈبیٹ جو ہے ایک بیانیہ کریٹ ہوتا ہے. تو آپ نے بھی اس میں اپنا حصہ ضرور ڈالا ہے. ناظرین کرام کیا لکھتے ہیں وہ کہتے ہیں نواز شریف ایک بار پھر خطرناک ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. اگر ان سے اپنا غصہ نہیں سنبھل رہا اور اب وہ بھی اپنی گزشتہ 3 حکومتوں کے خاتمے کا احتساب چاہتے ہیں تو آگے رولا ہی رولا ہوگا. ٹھیک ہے، میں اس کو پیغام سمجھتا ہوں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے. مطلب وہ آپ کو جو خارج کھجلی ہو رہی ہے نا، جو دوبارہ آپ کہتے ہیں کہ مجھے کیوں 1993 1999 میں نکالا گیا، تو وہ ذرا آپ باز آئیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ تو رولا ہی رولا ہوگا، جبکہ میاں صاحب کی واپسی کے لیے سہولت کاری نہ ہی پرانے کٹے کھولنے اور پرانی لڑائیاں لڑنے کے لیے کی گئی، اور نہ ان کے لیے آئندہ انتخابات کا راستہ اس لیے ہموار کیا جا رہا ہے کہ ہم اس تاریخ سے ہی نہ نکل سکیں جس میں فوج اور سول کے درمیان لڑائیوں کی وجہ سے ملک اور عوام کی حالت ہی خراب کر دی. جیسے کہ ہم ایک تو یہ بھی انصار عباسی صاحب واضح کر رہے ہیں کہ جناب ان کی سہولت کاری بھی کی جا رہی ہے اور ان کے لیے راستہ بھی ہموار کیا جا رہا ہے. یہ گواہی دے رہے ہیں انصار عباسی صاحب. اور مریم نواز نے بھی جو تھپڑ والی بات چلی تھی اور جلال پور جٹا میں یہ بات کی تھی کہ جو ہمیں لیول پلینگ فیلڈ دی جا رہی ہے، اس میں بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جناب یہ ہم آپ کو دے رہے ہیں. اس میں بھی وہ مانے تھے جو وہ لڑائی والا پھڈا پڑا تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا موجودہ صورتحال میں جو بھی حکومت آئے گی اس کے لیے ماں سوائے معاشرت کی بہتری، کاروباری حالات اور سرمایہ کاری کے فروغ، مہنگائی پر قابو پانے، زراعت، آئی ٹی، مائننگ اور دوسرے شعبوں میں ترقی اور عوامی مسائل کے حل کے لیے بہترین گورننس کے علاوہ کوئی دوسری چوائس نہیں ہوگی. ڈیفالٹ سے ہم بمشکل بچے، لیکن اگر ملک کو اس خطرے سے بچانا اور معاشی مشکلات سے نکلنا ہے تو پھر میاں صاحب کو واقعی اپنا غصہ، اپنے ذاتی معاملات وغیرہ کو بھلانا پڑے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد لکھتے ہیں جو میاں صاحب کو لا رہے ہیں ان کی بھی ساری توجہ اس وقت پاکستان کی معاشیت، کاروبار، ٹیکس سسٹم وغیرہ کو درست کرنے پر ہے، جو میاں صاحب کو لا رہے ہیں. ٹھیک ہے، مطلب یہ انصار عباسی صاحب واضح کر رہے ہیں کہ فوج جو ہے وہ اس میں لا رہی ہے میاں صاحب کو. تو پھر ہم تنقید کریں تو ہم برے بن جاتے ہیں، پھر ہم بات کریں تو جناب پھر ہمیں فون کھڑک جاتے ہیں، ہمیں جناب کہا جاتا ہے کہ اب کیا کہیں. تو ناظرین کرام اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ پاکستان کی معاشیت، کاروبار، ٹیکس وغیرہ کو درست کرنے پر کھربوں کا نقصان کرنے والے سرکاری اداروں کی نجکاری کو یقینی بنانا ہے تاکہ پاکستان معاشی طور پر استحکام حاصل کر سکے، ہماری ایکسپورٹس میں اضافہ ہو، یہاں کارخانے چلے، ملازمتوں کے مواقع میں اضافہ ہو. شہباز شریف نے بحیثیت وزیر اعظم آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے ساتھ مل کر معاشیت کی بہتری کے لیے ایک روڈ میپ کی بنیاد رکھ دی تھی، جس کا مقصد سب کو مل کر فوکس ہو کر پاکستان کے معاشی حالات کو بہتر بنانا تاکہ ہمارا انحصار بیرونی معاشی اداروں اور دوسری قوتوں پر سے ختم ہو سکے اور ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں. اگر میاں صاحب نے بھی واپس آ کر لڑنا ہے تو پھر عمران خان کو بھی الیکشن لڑنے دیں. تحریک انصاف کا راستہ کیوں روکا جائے؟ پھر جو الیکشن جیتے اپنے بدلے لے. ٹھیک ہے، یہ واضح پیغام ہے کہ جناب پھر اگر آپ نے بھی بدلہ لینا ہے تو ہم عمران خان صاحب کو بھی الیکشن میدان میں چھوڑ دیتے ہیں. انہوں نے کہا تحریک انصاف کو اس لیے روکا جا رہا ہے اگر عمران خان الیکشن جیتتا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ نئی حکومت کے آتے ہی فوج سے ایک نئی لڑائی شروع ہو جائے گی. اس سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ یہ جو بات کی انصار عباسی صاحب نے کہ فوج میں جو ہے وہ ایک واقعی ایک سوچ پائی جاتی ہے کہ اگر عمران خان آتا ہے تو فوج کے ساتھ لڑائی کرے گا. یہ بھی واضح پیغام ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا جس کے نتیجے میں یہاں نہ سیاسی استحکام آ سکے گا اور نہ معاشی استحکام ممکن ہوگا. میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کی جو سوچ ہے وہ اب نہیں رہی فوج کے ساتھ لڑائی کرنے والی، لیکن یہ تاثر ہے فوج کے اندر. اس کا مطلب ہے جو انصار عباسی صاحب بات کر رہے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا عمران خان کی فوج سے لڑائی جیسے بڑی غلطی نے نواز شریف کی واپسی کا راستہ ہموار کیا. اب اگر وہ اپنی پرانی غلطیاں دہرانا چاہیں تو ان کی مرضی، تاہم ان کی اس روش سے انہیں کچھ نہیں ملے گا اور پاکستان کو اور نہ عوام کو کچھ ملے گا. ٹھیک ہے، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی فوج سے لڑائی جیسی بڑی غلطی نے نواز شریف کی واپسی کا راہ ہموار کیا. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا ان کے پاس سنہری موقع ہے، فوج کی مدد سے پاکستان کی معاشرت میں بہتری کے لیے دن رات کام کریں، گورننس کی بہتری پر توجہ دیں، مہنگائی پر قابو پائیں اور سب سے اہم بات یہ کہ عوام کو اپنے بہترین طرز حکومت سے اس طرح مطمئن کریں کہ لوگ جب حکومتی محکموں میں اپنے کام کے لیے جائیں تو ان کے کام فوری ہوں، بغیر رشوت، بغیر سفارش، انہیں دھکے نہ
पड़े उनका एहतराम किया जाए। पुलिस, थाने, कचहरी, महकमा माल, ऑफिसर शाही, बिजली और गैस के महकमे सबको आवाम की खिदमत के लिए बदल दें ताकि हमारे जो है आवाम के लिए मेरिट के मुताबिक समूह तरीके से हों। नाज़रीन हम उसके बाद उन्होंने जो लिखा वो ये है कि जो हुक्मरान पाकिस्तान को सही मायनों में बदलेगा आवाम उसके साथ ही होगी, मुआशरत अच्छी होगी, तर्ज हुक्मरानी बेहतरीन होगा, आवाम सरकारी महकमों की खिदमत से खुश होंगे तो फिर इस्टेब्लिशमेंट को भी सियासी मामला से पीछे हटना पड़ेगा। इसके अलावा कोई और शॉर्टकट नहीं। मियाँ साहब जो सपोर्ट इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से मिल रही है उसको पाकिस्तान और आवाम के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करें, अपने गुस्से पर काबू पाएँ और जो मौका आपके लिए पैदा किया जा रहा है उसको ज़ाया मत करें। यानी कि स्टैंप लगा दिया है अंसार अब्बासी साहब ने कि नवाज शरीफ साहब इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के लाडला प्लस हैं। अगली वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।